औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, वेलकम बैक। आज एक नई और दिलकश वीडियो के साथ, बहुत ही शानदार और आला नुस्खे के साथ आपका मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर है, ग़ुलाम शबीर निज़ामी। नाज़रीन मोहतरम, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मायर मैक्सस्टोर फालिया में। और नाज़रीन इकराम, आप जानते हैं, आगाह हैं कि हमारे साथ कौन है। हमारे साथ मुल्क पाकिस्तान के अज़ीम हकीम उस्ताजुल हुकामा जनाब हकीम सफ़दर तबस्सुम हुसैन मौजूद हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज हम हकीम साहब से रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ हमें ऐसा शानदार मुजर्रब और अक्सीर नुस्खा बताइए कि जो काफ़ी अमराज पर काम करे। तो नाज़रीन मोहतरम, हाँ, इसीलिए आज इस नुस्खा को लेकर हाज़िर हुए हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज जिस नुस्खा को आपकी बारगाह में पेश कर रहे हैं नाज़रीन मोहतरम, उसका उन्वान है नुस्खा अक्सीरुल फ़वाइद। नाज़रीन मोहतरम, बेहतरीन और शानदार ऐसा नुस्खा कि हर मर्ज़ को जड़ से ख़त्म कर देने के लिए जस्ट एक नुस्खा काफ़ी है। नुस्खा बताने से पहले आपके लिए एक ही बात अर्ज़ है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इतना लाइक कीजिए कि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचे और हर उस शख्स तक पहुँच जाए जो इसका हकदार है। सबसे पहले हकीम साहब से इस नुस्खा कसीरुल फ़वाइद के बारे में पूछते हैं कि नाज़रीन, हमें आगाह कीजिए कि ये क्या नुस्खा है और ये किन किन अमराज पर शाफ़ी इलाज तीर व हदफ साबित होगा। आगाह कीजिए प्लीज़। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको खैर खैरियत से रखे। मैं इसी तरह आप हज़रात की खिदमत करता रहूँ। सबसे पहले गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि दूसरों तक भी ये वीडियो पहुँचे, हमारी मेहनत दूसरों तक भी पहुँचे और वो फ़ायदा उठाएं और आप हज़रात के लिए सदका जारिया बने। आज मैं जो नुस्खा आप हज़रात के लिए लाया हूँ वो है नुस्खा अक्सीरुल फ़वाइद। इसके फ़वाइद बहुत सारे हैं, जिनमें से मैं चंद आपके सामने बयान करता हूँ। ये नुस्खा जिगर को साफ़ करता है। जिगर की बीमारियां बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। इस नुस्खा के खाने की वजह से आपका जिगर खून पैदा करने लगेगा, सही काम करने लगेगा। और जिगर जो है वो बंद हो जाए तो बंदे यरकान के मरीज़ हो जाते हैं। आजकल हेपाटाइटिस का बड़ा मसला बना हुआ है। ये नुस्खा इन सारे अमराज के लिए तीर बादफ है और दिल के अमराज के लिए इंतहाई मुफीद है। अगर आप ये नुस्खा बाकायदगी से इस्तेमाल करेंगे तो आप दिल के अमराज से बच सकते हैं। बवासीर के लिए भी मुफीद है। दामी कब्ज़ अगर हो तो उसको दूर करता है। आज कब्ज़ की वजह से लोग बड़े परेशान हैं। कोई वक्ती दवाई लेते हैं, आराम आता है, बाद में फिर वही मसला। ये इस नुस्खा के खाने से दामी कब्ज़ दूर हो जाती है, पेट को कम करता है, बढ़ने नहीं देता। लो ब्लड प्रेशर के लिए बहुत मुफीद है। लो ब्लड प्रेशर हाई ब्लड प्रेशर से भी ज़्यादा ख़तरनाक होता है। हाई ब्लड प्रेशर में तो मरीज़ फिर भी कुछ बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन लो ब्लड प्रेशर में जिस्म कांपने लगता है और मरीज़ जो है अचानक गिर जाता है। और ये नुस्खा हाई ब्लड प्रेशर में भी मुफीद है, लेकिन इसका एक हिस्सा सिर्फ इस्तेमाल किया जाए, वो मैं एंड पर आपको वजाहत करूँगा जब नुस्खा बताऊँगा। गुर्दे की पथरी और पित्ते की पथरी निकालने के लिए बेहतरीन। जिस्म में दफाई निज़ाम को मुस्तहकम करता है, यानी सफ़ेद खलियात की तादाद को बढ़ाता है। ये सफ़ेद खलियात ही तमाम जिस्म का दफाई निज़ाम है, अमराज को जिस्म के करीब आने से रोकते हैं। तो उम्मीद है कि आपने फ़वाइद सुन लिए होंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, माशाल्लाह। इतना शानदार और इतना ज़बरदस्त नुस्खा नाजरीन कि एक नुस्खा इतने अमराज पे हावी। माशाल्लाह, अभी
مجھے تجسس ہو رہا ہے کہ سب سے پہلے دیکھیے نا کہ آج کرونا وائرس کے اس دور میں امیونٹی جن کی بہترین ہے، جن کی قوت مدافعت شاندار ہے، ان کو کرونا بھی کچھ نہیں کہتا۔ ناظرین محترم، یہ وہ نسخہ ہے جو انسان کی امیونٹی کو بھی امپروو کرتا ہے۔ ناظرین محترم، چلتے ہیں حکیم صاحب کی طرف اور جانتے ہیں کہ وہ نسخہ اکثیر کیا ہے۔ یہ نسخہ آب حیات ہے۔ ناظرین سن لیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ ہر شخص تک یہ آب حیات نسخہ پہنچ جائے۔ چلتے ہیں حکیم صاحب سے پوچھتے ہیں کہ پلیز ہمیں آگاہ کیجئے کہ یہ کیا نسخہ ہے۔ جی، اب آتے ہیں نسخہ کی طرف۔ میں آپ کو نسخہ بتاتا ہوں، ذرا غور سے سن لیں۔ انتہائی مختصر، سادہ اور آسان نسخہ ہے، اور فوائد آپ نے سن ہی لیے ہوں گے کہ کتنے ڈھیر سارے اس کے فوائد ہیں۔ وہ تو میں ویڈیو لمبی نہ ہو جائے تو اس کے فوائد ذرا کم بتائے ہیں، کیونکہ ویڈیو زیادہ لمبا کرنا مقصد نہیں ہے، مقصد تو ہے آپ لوگوں کی خدمت کرنا اور نسخہ بتانا۔ نسخہ نوٹ فرما لیں، دو ہی چیزیں ہیں، زیتون کا تیل اور لہسن۔ زیتون کا تیل اور لہسن، ایک شیشے کی بوتل لیں، اس میں زیتون کا تیل بھر لیں۔ اب اس میں لہسن یعنی تھوم چھلا ہوا اتنا ڈالیں کہ وہ بھیگا رہے، یعنی تیل اس پر حاوی رہے، وہ تیل میں بھیگا رہے۔ اب اس بوتل کو کپڑے سے اس کا منہ بند کر کے 2 ہفتے کے لیے دھوپ میں رکھیں، بس نسخہ تیار ہے۔ طریقہ استعمال سن لیں۔ صبح نہار منہ بوتل سے 3 چمچ روغن زیتون پئیں اور 1 لہسن کی تری لیں، اس کو کھا لیں۔ 1 لہسن کی تری کو کھائیں اور 3 چمچ زیتون کا تیل لیں نہار منہ صبح خالی پیٹ۔ انشاءاللہ یہ تمام فوائد آپ کو حاصل ہوں گے، اور اس کی ایک بہت بڑی پرہیز بھی ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی سے بچیں، کیونکہ ہر نسخہ میں شفا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے۔ حضرت موسیٰ کے بارے میں ایک حکایت ہے کہ حضرت موسیٰ کوہ طور پر جاتے تھے اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے، تو ایک دفعہ عرض کی، یا باری تعالیٰ میرے پیٹ میں درد ہے۔ کہا، اے موسیٰ شفا تو میں نہیں دینی ہے، لیکن میں نے دوائیوں میں رکھ دی ہے، جاؤ فلان جگہ پر ایک جڑی بوٹی ہے، اس کی یہ پہچان ہے، اس کو کھاؤ آرام آئے گا۔ حضرت موسیٰ گئے، وہ جڑی بوٹی استعمال کی، آرام آ گیا۔ کچھ عرصہ بعد وہی تکلیف دوبارہ ہوئی تو اللہ سے عرض ہی نہیں کی، جا کر وہ جڑی بوٹی کھائی، آرام نہیں آیا، پھر کھائی، پھر آرام نہیں آیا۔ واپس گئے، عرض کی، یا باری تعالیٰ وہ جڑی بوٹی کھائی اب آرام نہیں آیا۔ کہا، موسیٰ تم نے کیا سمجھ لیا تھا، آپ نے کیا سمجھ لیا تھا کہ وہ شفا جڑی بوٹی نے دینی تھی؟ وہ شفا تو میں نے دینی تھی، پہلے آپ نے میرے کہنے پر وہ بوٹی کھائی تھی۔ تو بھائیو دوستو، گزارش ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی سے بچیں، کیونکہ تمام دوائیوں میں شفا اللہ کے حکم سے ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہاں، ہائی بلڈ پریشر کے بارے میں بتا رہا تھا میں کہ لو بلڈ پریشر کے لیے تو آپ دونوں چیزیں استعمال کریں، لہسن کی تری بھی اور روغن زیتون بھی، لیکن ہائی بلڈ پریشر کے لیے آپ صرف روغن زیتون لیں، لہسن کی تری نہ لیں۔ آپ اگر روغن زیتون صرف استعمال کریں گے تو آپ کو ہائی بلڈ پریشر میں بھی آرام آئے گا۔ امید ہے آپ اس مضمون سے فائدہ اٹھائیں گے۔ اللہ حافظ۔ جی ناظرین محترم، ابھی آپ نے سماعت کیا نسخہ کثیر الفوائد۔ بظاہر تو یہ 2 چیزیں ہیں، لیکن یہ 100 چیزوں پر حاوی ہے۔ ناظرین محترم، اس نسخہ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور نیچے لگے گھنٹی کے بٹن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ ناظرین محترم، اسی کے ساتھ اپنے میزبان غلام شبیر نظامی کو اجازت دیجیے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیے، اپنے گرد و نواح میں غرباء اور مساکین کا خیال رکھیے، بھوکوں کو کھانا کھلائیے۔ ناظرین محترم، جہاں آپ انسانوں کا خیال رکھتے ہیں، جانوروں، چرند اور پرند حیوانات کا بھی خیال رکھیے، جمادات کا خیال رکھیے۔ اللہ کی مخلوق سے پیار کیجیے، اللہ کریم آپ سے محبت کرے گا۔ ناظرین محترم، غلام شبیر نظامی اور اپنے حکیم صفدر حسین تبسم صاحب کو اجازت دیجیے۔ اچھا پاکستانی ہونے کا ثبوت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔